अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आज मेरे मेहमानों में शामिल हैं डॉक्टर आलिया आफ्ताब साहिबा और इनके साथ तशरीफ फरमा हैं बॉलीवुड के बेताज बादशाह बिग बी। इनसे गुफ्तगू करते हैं, लेकिन पहले जानते हैं आज का रन डाउन। आज के शो में शामिल है तवहम परस्ती पर गपशप, नसीर भाई का चैलेंज, एक खूबसूरत नगमा, जुबानो बयान और खबरों पर तबसरा। मगर सबसे पहले बात होगी हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमानों के साथ। जी डॉक्टर साहबा, ये बताइए कि ये आसेब क्या चीज है, जिन्नात की हकीकत क्या है? देखिए, जिन्नात की हकीकत यह है कि मेरा तो इन पे एक किस्म का बिलीफ इस किस्म का है कि कभी मैंने देखे तो है नहीं, लेकिन जिन्नात एग्जिस्ट करते हैं। लेकिन जाना, क्योंकि ये आपके लाशूर ज़हन से कोई केमिकल्स जो होते हैं जब इम्बैलेंस हो जाता है, हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाता है, उसकी वजह से ये होते हैं। और जब आप साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट भी करते हैं तो जब हम उसको दवाइयाँ देते हैं, साथ दवाइयाँ भी देनी पड़ती हैं, मेडिकेशन, कभी कभार इलेक्ट्रिक शॉक्स भी देने पड़ जाते हैं, बिकॉज इंसान के अंदर इतनी ताकत आ जाती है उस वक्त। तो ये क्या कोई हिस्टेरिया की भी कोई किस्म? हिस्टेरिया की भी आप किस्म कह सकते हैं। एक्सॉर्सिज्म का जो एक एक्सॉर्सिज्म का काफी मूवीज भी आप देखें। मैंने जिन निकालने का अमल अपनी आंखों से देखा है कि, और वो बिल्कुल मैंने बचपन में देखा था ये, और जो फिल्म है एक्सॉर्सिस्ट उसमें मोर और लेस वैसी ही सूरत हाल होती है। वो एक खातून जिसका जिन निकाला जा रहा था, उसकी आवाज भी यकायक बदल गई और उसके अंदर से एक आदमी बोलने लग गया था। ये मैंने खुद सुना अपने कानों से। तो ये क्या है? देखिए जी, मैंने तो ऐसा नहीं किया, मेरे पास लोग आते हैं जिनके वहां बैठे बैठे उनके अंदर एंटिटीज आ जाती है। एक लड़की आई थी, उसके अंदर भी यही उसकी मर्दाना आवाज। और अक्सर ये भी होता है कि दूसरे को भी, जैसे हम लोग होते हैं, हमें भी वो हर्ट कर सकते हैं। हमारे यहाँ ये है कि जिन्नात होते जरूर हैं, ठीक है, लेकिन इसमें हम इसको स्प्लिट पर्सनालिटी साइकोलॉजी में कहते हैं। अच्छा, ये स्प्लिट पर्सनालिटी सिंड्रोम, स्प्लिट पर्सनालिटी सिंड्रोम जिसको हिस्टीरिया जिसको आप कह लें, उसमें भी ये चीजें बड़ी कॉमन है। अच्छा, आप हिप्नोथेरेपिस्ट हैं? हाँ जी। जरा ये बताइए क्या है? हाँ जी, हिप्नोथेरेपी होता है हमारे लाशूर तक पहुंचने का तरीका। हमने तो यही सुन रखा है ना कि आंखों से कुछ शुआएं निकलती हैं। आप जब आंखें चार करते हैं किसी के साथ, आप लॉक कर लेते हैं उसको और फिर उसके दिमाग पर आपका कब्जा होना शुरू हो जाता है। देखिए, ये तो एक पुराना कॉन्सेप्ट है लोगों का जो कि गलत है। अच्छा। अक्सर लोग मेरे पास आते हैं और कहते हैं जी आंखों में नहीं देखेंगे, आप हमारे कोई राज निकाल लेंगी। अगर इस तरह होता तो फिर तो बहुत लोग हिप्नोटाइज कर लेते। ये स्पेशल ट्रेनिंग होती है जिसमें हम आपके लाशूर में जाने के लिए म्यूजिक कर देते हैं, जैसे तार की, बांसुरी की कैसेट्स हैं प्लेन म्यूजिक की, वो लगा देती हूँ। ऊपर से इमेजिनेशन में जैसे हम कहते हैं कि जी सुबह का वक्त है, सूरज निकला हुआ है, अभी तलु हुआ है, उसके रंग हैं, हवा है बड़ी अच्छी तरोताज़ा चल रही, इस तरह करके हम सजेशंस देते हैं जो आपका माइंड, आपका लाशूर उसको एक्सेप्ट करता है, फिर एक नींद की हालत हो जाती है। आपने आज अगर शो ये जिनों के ऊपर करना था, इसलिए मुझे बुलाया आपने? इसलिए बुलाया। तो किसी जिन नाल घट देखिए, यहाँ आप मुझसे भी बात कीजिए। सिर्फ हकीम साहब ने जिन चमड़िया सी सर। अच्छा, जिन नूं सिगटां दे लाता। मेरे साथ सच्चा वाकया गुजरा बचपन में सर। जंगल में मुझे थप्पड़ पड़े थे। तुसी उत्थे की लड़ गए थे? उत्थे दरख्त चोरी करते थे। अच्छा, नहीं, आपको थप्पड़ क्यों पड़े? जंगल से भी आप थप्पड़ कहा है? हाँ जी, वो तो टार्जन की चाह पी गए। जो जिन्नात का आप जिक्र कर रहे थे, जब जिन चमड़ जाता है तो लड़की में से अचानक मर्द की आवाज आती, तो ये हिना रबानी को भी क्या कोई जिन चमड़ा? देखें, उनकी आवाज भद्दी या बुरी नहीं है। वैसे बहुत वजनी है, वो भारी आवाज है। मैं पहले भी कह चुका हूं, ये हस्की वॉइस कहलाती है और बड़ी पसंद की जाती है। बाजी दी आवाज बड़ी बेस चे, ये 25 साल दी रियाजत है उन्होंने। बेस में आवाज होना बहुत बड़ी। म्यूजिशियन से पूछ लो। क्यों जी? बेस होवे ना जी, बेसमेंट च ना होवे। अच्छा जी, बात तवहमात के बारे में भी कर लें। ये जो सुपरस्टिशन है, ये तो पूरी दुनिया में है, पूरी दुनिया में, कि काली बिल्ली आगे से गुजर जाना लोग समझते हैं कि ये खुशकिस्मती की अलामत है। बरतानिया में ये खुशकिस्मती की अलामत है, यहाँ ये बदकिस्मती की अलामत है। हकीकत है इसमें कुछ? इसमें किस हद तक हकीकत? बिल्ली उन तुरे फिरे भी ना यार बेचारी। देखिए, मैं तो इसमें इतनी हकीकत नहीं समझती कोई भी, क्योंकि अक्सर औकात मेरे सामने से भी कई दफा काली बिल्ली गुजरी हुई है, लेकिन मैंने कहा नहीं, अल्लाह पे भरोसा करो और चले जाओ। लेकिन ए वेखो, हकीम साहब बिल्ली अगों गुजरन ते ओदा काम नहीं हुंदा। बिल्ली कहती रुक जाओ, हकीम लंघ लेंदे। कहते हैं कि मंगल के रोज चूंकि मार्स मरीख की हुकूमत होती है, हर चीज उसके ज़ेरे असर होती है, उसमें एनर्जी बहुत ज्यादा है। तो मंगल के रोज, ये जो पुरानी कहावतें हैं कि मंगल के रोज दरांती का इस्तेमाल, नाखून काटने के वक्त, शेव करते वक्त उस तरह का इस्तेमाल, या किसी भी तेज धारी चीज का इस्तेमाल अव्वल तो ना करें।
بے شمار لوگ ہیں جو آج بھی منگل کے روز شیو نہیں کرتے, منگل کے روز ناخن نہیں کاٹتے, کیونکہ اس دن ان کا انرجی لیول ٹاپ پہ ہوتا ہے اور وہ اپنے آپ کو ہرٹ کر سکتے ہیں. جی دیکھیے کئی لوگ کہتے ہیں ہم منگلی ہیں ہمارے. جیسے میرے پاس ایک کلائنٹ آئے, انہوں نے کوئی چیز سیکھنی تھی میرے سے, تو میں نے انہیں کہا کہ آپ ٹیوزڈے کو مطلب شروع کر دیں. کہتے نہیں میں منگل والے دن کوئی نیا کام نہیں. ارے بہو, ان کی بہو بھی منگلی ہے. تو شادی آپ کو پتا ہے کہ ان کے صاحبزادے کی شادی ایک ان کے کسی بزرگ نے کہہ دیا کہ اس کے اوپر سایہ ہے, اس بچی کے اوپر, اس کا شوہر مر جائے گا اور بہت جلد مر جائے گا. یہ ہم پہلے بھی تذکرہ کر چکے ہیں اس کا اپنے شو میں, اور انہوں نے صرف اس خیال کو, اس بات کو زائل کرنے کے لیے, اس امکان کو ختم کرنے کے لیے ایشوریا کی پہلی شادی اگر آپ کو یاد ہو بندر سے کروائی گئی تھی. بندر نہ, اس نے پہلے 7 پھیرے بندر کے ساتھ لیے وہ چڑیا گھر گئے سی, کہندی میں سورے آئی ہوں. اور طرفہ تماشا یہ ہے کہ کہتے ہیں وہ بندر مر گیا. آپ نہیں سمجھتی کہ میس میڈیا کو استعمال کرنا چاہیے؟ ٹیلی ویژن پہ آ کر ماہرین کو, آپ جیسے ماہرین کو, ماہرین نفسیات کو, عامل لوگوں کو, دین و دانش سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو یہ بتانا چاہیے کہ یہ تمام توہمات آپ کے اندر ہیں, یہ فطور آپ کے اندر ہوتا ہے, اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا, اور اس میں آپ کا قصور نہیں ہے. آپ کسی کو بیمار ہونے پر معتوب قرار نہیں دے سکتے. یہ بیماری ہے اور لا علاج نہیں ہے. آپ صرف علاج کروانے کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھیں. یہ ہارمونل ڈس آرڈر ہوتا ہے اور میڈیکل سائنس میں اس کے 20 علاج موجود ہیں. جی جناب. جی میرا ڈاکٹر صاحب سوال کرنا ہے کہ رات کو اگر نیند میں بندہ اٹھ جائے متواتر, تو وہ کسی کے اوپر حملہ بھی کر دیتا ہے, چھری سے, پستول سے, اینٹ سے, پتھر سے, کسی چیز سے بھی. تو اس میں ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا ہے کہ کیا وہ آسیب کا اس میں کوئی معاملہ ہے یا کوئی اس کی ذہنی پریشانی ہے؟ اکثر لوگ نیند میں چلتے ہیں اور ان کو پھر یاد بھی نہیں ہوتا, تو نیند میں جب چلتے ہیں تو وہ نیند میں کبھی کچھ بھی کر سکتے ہیں کیونکہ ان کو ایک سلیپ واک کی عادت ہوتی ہے. حکیم صاحب نے بھی بیماری ہے جی, جن نال سوندا ਉਹਦੇ ਪੈਸੇ ਕੱਢ ਲੈਂਦਾ. جے کوئی پھاڑ لے تو کہندے میرے تے سایہ, وہ پھڑ کے کٹن لگ پیا, کہندا نہیں تیرے تے کوئی ہمسایا ہے. کچھ حضرات ہم لیتے ہیں ایک بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. خواتین و حضرات, نصیر بھائی کا چیلنج ہمارا مشہور و معروف سیگمنٹ ہے. اس کے لیے ہم سب سے پہلے چیلنجر کی طرف جائیں گے. جی. تیرے بنا کیا جینا, وہ ساتھی رے, ہاں جی مجھے تیرے بنا بھی کیا جینا, یہ تو ساتھی رے, یہ گانا, تیرے بنا بھی کیا جینا. اچھا چاچی جی ہوندی ہے نا, چاچی کہہ رہے نے چاچی, ہاں تسی کہو بچی ساڈی ٹھیک ہے. اپنی عمر دیکھیں. کھنگ والا سیرپ تیری وجہ تو آیا دنیا تے. چاچا کھانگ والا سیرپ تے اج دی گل ہے, کھانگ اے دی وجہ تو آئی. یا تم کھانسی نہیں کہہ سکتے؟ نہیں, وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. کھانسی والا سیرپ نہیں, کھانگ کیا ہوتی ہے؟ کھانسی والا جو لیاری میں بھی سمجھ آیا یار. لیاری جو لڑائی لگی ہوں تھوڑی جگتا سن پھر. جی جی چاچا جی. چاچا جی انہوں نے بیر لائے. فلم کا نام مقدر کا سکندر. واہ. یہ آشا نے بھی گایا, کشور کمار نے بھی گایا, تسی بھی گا لیندے. موسیقار کلیان جی آنند جی, شاعر اندیور, ہدایتکار پرکاش میرا. اس فلم میں امیتابھ, ریکھا. جی. میرے محبوب قیامت ہوگی, آج رسوا تیری گلیوں میں محبت ہوگی. باجی یہ کیڑیاں دعاواں منگی جان. آواز کشور کمار. فلم کا نام مسٹر ایکس ان بامبے. مسٹر ایکس ان بامبے. موسیقی لکشمی کانت پیارے لال, شاعر آنند بخشی. اس فلم میں کشور کمار اور کمکم تھی. جی. سارے پاکستانی پنجابی سونگ ہے. ٹانگے والیا سواری تیری تیرے ہان دی, تو ہی جاننا ہے مینوں میں بھی تینوں جاندا. ٹانگے والے سواری میں تیرے ہان دی, تو بھی جاندا ہے مینوں میں بھی تینوں جان دی. ٹانگے والے. اچھا, ایسے جیدے کی میموری جو ہے وہ بڑی تگڑی ہے اس حوالے جی سر, مانگدا رہے نا ہر جگہ. فلم کا نام ڈاچی. آواز ماڈا, موسیقار جی اے چشتی, شاعر حدی قادری, ہدایتکار اصل میں ایرانی. اس فلم میں نیلو, صدیر, نغمہ اور مدرسہ. اچھا مجھے یہ بتائیں گھوڑے کا کیا نام تھا؟
اچھا ویسے میں اپنے علم میں اضافے کے لیے پوچھنا چاہتا ہوں نصیر بھائی، آپ یہ جو ریکارڈز کے فلیپس ہوتے ہیں، جو پاؤچ ہوتی ہے، اس کے اوپر جو ڈیٹیل اس سے یاد کرتے ہیں یہ سارا؟ وہ جو ریکارڈ ہوتا ہے اس میں گلوکار کا نام، شاعر کا نام، جی سارا ہوتا ہے؟ موسیقار کا نام اور اس کے فن کا نام۔ آپ کے پاس بہت پرانے ریکارڈز ہیں؟ ہاں جی۔ وہ پتھر کے ریکارڈز ہوا کرتے تھے، وہ بھی ہیں؟ ہاں جی، وہ بھی میرے کوٹ کے نا غسل خانے چ پا لے، بلکہ واش روم جدوں نہاؤندے ہن صابن ڈگ پیندا، کہندا کتھے آ؟ کشور صاحب کہندے لو میرے کولے۔ اپنی بیوی نوں پوچھنا وہ کشور والی پیالی کتھے؟ وہ کہندے رفی والی پلیٹ چ سالن پا دے، نصیر بھائی نوں میٹھے چول جی مکیش والی پلیٹ چ پاتے، پھر ادھے ادھے دوویں کھاندے رہے۔ کون کون؟ نصیر بھائی تے مکیش۔ تو آواز آن لگ پی پلیٹاں چوں، چول چول نہ رہا پیار پیار نہ۔ تہاڈی آواز مکیش نال کنی ملدی ہے، تسی کدوں ملنا جی؟ جی جناب۔ ایک گانا ہے تم پکار لو تمہارا انتظار ہے، ہیمنت کمار، بہت خوبصورت گانا ہے۔ واہ واہ۔ پکار لو تمہارا انتظار ہے، تمہارا انتظار ہے۔ جی جناب ہیمنت۔ فلم کا نام خاموشی، آواز ہیمنت کمار کی، اس فلم میں وحدہ رحمان، رجیش کھنہ اور دھرمیندر سے، اور کمپوزیشن بھی ہیمنت کی؟ اس کی تھی ناصر پکوڑے والا۔ نہیں نہیں یار کیا ہو گیا؟ وہ تے فلم ویکھن آیا مدن موہن۔ آر یو شور یہ نصیر بھائی مدن موہن کی ہے؟ ہاں مدن موہن ہی ہے میرا خیال ہے یہ ہیمنت کی ہے۔ ہاں جی بالکل، ہاں جی ہیمنت کمار۔ جی۔ دو ہنسوں کا جوڑا بچھڑ گیا رے، دو ہنسوں کا جوڑا بچھڑ گئے رے۔ ایک تواڈے پرانے فٹ نے میرے یہ کاتب کی غلطی کی وجہ سے غلط پڑا گیا، کین یو امیجن؟ ہنسوں کا جوڑا نہیں، دو ہنسوں کا جوڑا کیا ہوتا ہے؟ ہنسوں کا جوڑا ہوتا ہے، یہ شعر تھا وہ ہنسوں کا جوڑا بچھڑ گئے رے۔ چھیڑو پراوا، انہوں نے پتہ نہیں ہنس دا کو نام ہی ہور رکھیا ہو۔ او ہنسوں کا جوڑا بچھڑ گیا رے، گجب ہویو رام گجب گیو رے۔ ویسے آپ یہ دکھی دکھی گانے کیوں پوچھ رہے ہیں؟ سارے عمر انی ہو گئی ہن خواب چاہندے چٹے چوڑیاں والے۔ جی۔ فلم کا نام گنگا جمنا، آواز لتا، موسیقار نوشاد، اس کے شاعر شکیل بدایونی، اس کے ہدایت کار ناصر علی، اس فلم میں دلیپ کمار اور چاچے دا ہاتھ روک لو بھرا، روک لو نہیں تو انہوں نے فلم بناؤن والے نے گھر وڑ جانا ہی۔ نصیر بھائی میرے کمپلیمنٹس، ہمیشہ میں آپ کا بہت بڑا قدردان ہوں۔ جی جناب۔ تیری گلیوں میں نہ رکھیں گے قدم، کیوں جی اتنے لیلا کھولے؟ تیری گلیوں میں نہ رکھیں گے قدم، آج کے بعد تیرے ملنے کو نہ آئیں گے صنم، آج کے بعد۔ مجسم ڈپریشن ہے یہ گانا، لیکن یہ جب انسان ڈیٹ پہ پکڑا جاتا ہے اور پھر چھتروڑ ہوتی ہے، اس کے بعد پھر یہ فیلنگ ہوتی ہے۔ غلط بات، یہ حقیقت ہے۔ نہیں، جب محبوبہ کی شادی کسی اور سے ہو جاتی ہے بندہ بھی یہ گانا گایا، عاشقوں سے بھی آج کرسیاں لا رہے ہوں اور ساتھ گا رہا ہو، لاڑے تے موٹے تے ہاتھ رکھ کے کہہ رہے نہ پائن بیٹھو۔ آواز محمد رفیع، فلم کا نام ہوس۔ جی۔ جائیے آپ کہاں جائیں گے، واہ یہ نظر لوٹ کے پھر آئے گی، بہت ہی خوبصورت گانا۔ جی جناب۔ آواز آشا بھوسلے، فلم کا نام میرے صنم، موسیقار او پی نیئر، اس فلم میں آشا پارک، بسوا جیت اور ممتاز، ہدایت کار سے جی ایس سی پی۔ اچھا جی، یہ صاحب یہ نیلے کرتے میں آپ چیلنج نہیں کرنا چاہتے نصیر بھائی کو؟ چھوٹیاں پنڈاں جہو جے دولے ہوندے نے۔ حکیم صاحب آفرین ہے آپ کی آبزرویشن۔ حکیم صاحب نے ہر جنج تو پیسے لٹے نے، اور سیرا بندی ہو رہی ہوندی تے بڑھیاں مائیاں ساری جنج روا دندیاں نے۔ سیرا بنے جا رہے تے کالا بھونگڑا نہیں ہوندا، لڑ کے بڑا کالا پون لڑ کے کول لگے نا، تینوں کان چ کہندی نانی تیرے نانے دی روح تینوں ویکھن آئی، ساری جنج رون لگ۔ سارا شریکہ کہنا تہاڈا نانا بھی پونڈ سی۔ جی
चिंगारी कोई भड़के ਇਹ ਮੁੰਡਾ ਲੱਗਦਾ ਦੇਗਾ ਪਕਾਉਂਦਾ ਹੈ ਨਾਲ ਦੇਖ ਸੀ ਚੰਬਿਆ ਫੇਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਨਾਲ ਗਾਣਾ ਗਾਉਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਚਿੰਗਾਰੀ ਹੋਰ ਅੱਗ ਰੱਖੋ ਇਹ ਦੇਖ ਕਸ਼ਤੀ 'ਚ ਪਕਾਉਂਦਾ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ ਕੋ ਕਸ਼ਤੀ ਵਾਲਾ ਪੈਸੇ ਮੰਗੇ ਨਾ ਪਹੁੰਚੇ ਟਾਂਗੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੜ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਪੈਦਲ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ जी ने साडी नजरां तू वाह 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 दूर दस जा नी साडी नजरां तू क्या पोइट्री है दूर दस जा साडा वैर ने तू कोई ते कसूर दस जा नी साडी नजरां तू होयो कानू बिला शुभा इनायत हुसैन भट्टी के चंद सुपर मास्टरपीसेस में से एक है जिसके लिरिक्स, जिसकी कंपोजिशन, जिसकी सिंगिंग तीनों एक दूसरे से लगा खाती हैं। जी जनाब। आबाद इनायत हुसैन भट्टी पिक्चर का फिल्म का नाम जुल्फा, इसमें बहार और असलम परवेज थे। कंपोजिशन किसकी है? जी ये चिश्ती और हज़ीं कादरी की पोएट्री? नहीं, वारिस लुधियानवी। वाह वाह वाह, क्या अच्छी पोएट्री। वारिस लुधियानवी का एक बड़ा मशहूर और मारूफ गाना वीर मेरा कोड़ी चढ़िया, देसां दा राजा, मेरे बाबल दा एक ऐसा गाना जो हर घर में हर फंक्शन पे गाया जाता है। है। ये गाना हकीम साहब ते भी बनया सी जी। क्या? ना देसां दा राजा ना बाबल दा प्यारा, ये घोड़ी उत्ते की चढ़े ਮੈਨੂੰ ਉਂਝ ਹੀ ਮਾਰ ਦਿਓ ਯਾਰ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਆਸਾਨ ਲੈਣਾ 2-4 ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਹਕੀਮ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿਆਹ ਦੇ ਵਾਜੇ ਵਾਲੇ ਆਏ ਨੇ ਉਹ ਇਹਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਵਾਜੇ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਵਜਾਉਣੇ ਸਾਨੂੰ ਫਾਂਸੀ ਦੇ ਦਿਓ ਅਖੀਰ ਫਿਰ ਹਕੀਮ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵਾਜਾ ਚੁੱਕਿਆ ਤੇ ਆਪ ਵਜਾਇਆ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰ चल अकेला चल अकेला चल अकेला ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਬਰਾਤ ਕਬਰਸਤਾਨ ਜਾ ਉਤੋਂ ਸਾਰੇ ਦੇਵਾਨੰਦ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਬਣ ਗਏ ਤੁਸੀਂ ਐਡੇ ਸੋਹਣੇ ਉਤੋਂ ਸੇਰਾ ਲਾ ਕੇ ਆ ਝਾਕੀ ਫੜੀ ਬਈ ਤੂੰ ਕੁੜੀਆਂ ਨਾਲ ਗੋਲ ਕਰਨ ਚੱਲ तो दिन रात हम लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। ख़वातीनो हज़रात, आज ज़ुबानो बयान का आगाज करेंगे हम अपने मेहमान से। प्रोफेसर अजीम साहब हमारे साथ तशरीफ फरमा हैं। आप अक्सर हमें ज्वाइन किया करेंगे और मुख्तलिफ अल्फाज, उनकी एटमोलॉजी और उनकी तारीख बयान किया करेंगे। जी जनाब। एक बहुत आम लफ्ज यहाँ बोला जाता है रुपया। ये संस्कृत जुबान का लफ्ज है, रूपा से निकला है। ठीक। असल लफ्ज रूपा था। रूपा यानी चांदी। चांदी, रूपा का मतलब है चांदी जी। और उस जमाने में जैसे कि करेंसी नोट नहीं होते थे तो चांदी के सिक्के बनते थे। ठीक। तो वो रूपा से जब सिक्का बना तो वो रुपया कहलाता है। और ये जो लड़की का नाम रूपा होता है वो भी रूप से, रूपा वो भी रूप से है, खूबसूरती, चमक, चांदी जैसी, बिल्कुल। चांदी। बल्कि इसी से एक और लफ्ज है रुपहली, जैसे रुपहली, रुपहली हाँ। किरणें, जैसे हम रुपहली कहते हैं। किरणें। जी जी। धूप की किरणें जो हैं जी। उन्हें हम रुपहली कहते हैं। रुपहली यानी चांदी की, चांदी से है ना। चांदी की मतलब चमकदार। चमकदार, बिल्कुल सही। और पैसा, पैसा भी सारे एक धात है, ये भी संस्कृत जुबान का वर्ड है और इसका मतलब है तांबा। और जब चांदी के सिक्के बनते थे तो फिर उसके बाद उन्होंने तांबे के सिक्के बनाना शुरू किए जिनको पैसा कहा गया। ये दोनों यानी रुपया भी और पैसा, ये दोनों इनकी बुनियाद धात है। धात ये है। धात से आगे। अच्छा जी, एक लफ्ज है फरार। फरार होना अक्सर इस्तेमाल होता है, ये जबर से इस्तेमाल किया जाता है जो सरासर गलत है। इसके फे के नीचे जेर है, ये फिरार है लफ्ज। सर हकीम साहब जेल च सन ना जो उतो एक बंदा फरार करा बैठे। हकीम साहब, हाँ जी, उन्होंने पता लगे इन्हें फरार कराया, इन्होंने दिन रात 3 टाइम छित्र पैंदे सन ते जदों जुत्ती पैंदी सी उदों गाउंदे सन फरार करके हम बहुत पछताए, बहुत पछताए, फरार करके हम। ਜਿੱਦਾਂ ਦੇ ਡਾਂਸ ਦਾ ਇੰਨਾ ਸ਼ੌਕੀਨ ਹੈ ਬੱਚੇ ABC ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਹੋ ਉੱਥੇ ਵੀ ਸਟੈਪ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ ਤੇ ਜ਼ਬਾਨੋਂ ਬਿਆਨ ਚ ਪੈਸੇ ਕਮਾ ਲੈਂਦਾ हकीम साहब, आपने भी कभी ये बेहूदगी की है? लो ये बेहूदगी इजाद ही इन्होंने की थी। ਅਸੀਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਰਗੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਇਹ ਸਾਡੇ। फिर इसके बाद लफ्ज है फिरका वारी। फिरका वारी, ये वाव जो है ये कातिब की गलती की बिना पर पढ़ा जाता है। ये फिरकादारी है जिसे हम फिरकावारी कहते हैं। ਸਰ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਸੁਣਿਆ ਫਿਰਕਾਵਾਰੀ। हाँ तो गलत सुना। ਬਸ ਬੇਟੇ ਅੱਜ ਫਿਰ ਸਾਡੀ ਵਾਰੀ। फिरकादारी, फिरकादारी जिवें रिश्तेदारी।
हाँ जी, और जो है ना जुमला, रिश्तेदारी गलत है, मैंने कई दफा समझाया। रिश्तेदारी, रिश्तेदारी जी सर, सॉरी मैं भूल गया सर, रिश्तेदारी। तुम तो भूलते ही नहीं हो। बिल्कुल सर, मैंने आज तक याद है, जैसे कि खास, समझ ना, खास खास हाँ जी, मैं नहर च नहीं जाता, खास चंगा भला मुछा वाला बंदा खुसरा बन जाता है। खास ये खासम क्या है? कुछ तो है जिसकी फिरकादारी। अभी तानू पूछे नहीं है भाई, जिसकी फिरकादारी है। जी हाँ, पर्दादारी। खस्म के पीछे कुछ तो है। खस्म के पीछे उसकी बीवी होती है जिसने हाथ में चित्र पकड़ा होता है। फिर हम कहते हैं 100%, 100% कहने के लिए हम इसको बहुत ही ओवर सिंप्लीफाई कर देते हैं कि ये तो 100% दुरुस्त है, 100% दुरुस्त है। 100 का एक हिस्सा, सदी जो है वो 100 साल को कहते हैं, वहां पर टाइम है, वो क्वांटिटी टाइम से मुताल्लिक है। 100% ना कहा करें 100% दुरुस्त है या 100% गलत है। जैसा कि हकीम साहब 100% खबीस इंसान है। कहते 12 कोड़े ली ड्रमी चुकी है, 100% हकीम ने चुकी है। कहते बकरी तो जर्सी किने लाई, 100% हकीम ने लाई। कहते थे कुत्ते का दूध प्यासी किधर गया, कहते 100% हकीम पी गया। विच पत्ती पा के। किसके दूध दे और कुत्ते। अच्छा जी, आज से हम एक और सिलसिला शुरू कर रहे हैं। को नमा वो लगा काम भैन भाई सारा अगले तो जान नहीं छुट्टी, मेहरबानी थोड़ी, अजय नवा ना ले कुछ नहीं, बड़ा सीधा सीधा 2-1 अल्फाज हर दफा बताया करेंगे जो एक जुबान से मुख्तलिफ जुबान में ट्रेवल कर जाता है। लो जी 100% असी और फंस गए। नहीं, इसमें कोई तस्हीह करवाना मकसद नहीं है। मसलन एक कीड़ा होता है सर ये कीड़ा कह के आपने हकीम साहब की तरफ क्यों देखा? एक चीज होती है, कीड़ा होता है किरमज। किरमज ये किरमजी रंग का होता है और डाइंग के काम आता है। ये काफी सारे कीड़े उठाकर इसको जब ये डाइंग के तौर पे इस्तेमाल करते हैं तो बड़ा पक्का रंग होता है इसका। ये कोई ऐसा गलीज कीड़ा नहीं होता जो शक्लें बना। नहीं सर, कीड़ा है तो बहुत बुरी चीज है। तो कीड़ा रगड़ के पाਉਂਦੇ रंग, इस किरमज से किरमजी रंग निकला और किरमजी रंग अंग्रेजी में क्रिम्सन बना। क्रिम्सन वो सेम इन्हीं मानों में इस्तेमाल होता है। क्रिम्सन एक बड़ी मशहूर फिल्म भी है, द क्रिम्सन टाइड। क्रिम्सन गनमैन। नहीं, ये बड़ी लाजवाब फिल्म है जीन हैकमैन की, बहुत जबरदस्त। डेंजल वॉशिंगटन और जीन हैकमैन की फिल्म। जीन हैकमैन हीरो ही, तुसी जीन दी शर्ट ही पाਉਂਦੇ रहे। जीन हैकमैन और डेंजल वॉशिंगटन की बहुत लाजवाब फिल्म, शोरा आफाक फिल्म क्रिम्सन टाइड। वजूद क्रिम्सन से तस्वीर कायनात में रंग, भरोसा गालिबन खुद पर ज्यादा कर। फिर अरबी लफ्ज है जाफरान। जाफरान, हाय हाय जाफरान। यार ये दुबई च एक बंदा चाह बनाता जाफरान पा के भी। ये अंग्रेजी में सैफरॉन कहते हैं इसको, सैफरॉन। गन्स ऑफ सैफरॉन। हकीम साहब हर चीज को तोड़ना होता है आपने। सर तुम सर ते इन्ना वजन पाई जाते जुमले सानू नींद आने लग असि जे इंज गुजारा ना करिए तो असि बाहर नहीं निकल सकते। अच्छा इन बेचारों का क्या कसूर है, इतने मजे से सुन रहे हैं। सर साडा बेचारा में की कसूर है? सर जिस दिन जुबानो बयान होता है ना, शो तो बाद हकीम साहब 2 घंटे सड़क ते फिरते रहते, जाना किधर है? कुछ दिन रात हम लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा।